बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आखिर वो बूढ़ी खातून कौन थीं जिन्होंने अमान को रोक कर कहा कि आखिर बेटा मैं भी माँ हूँ। ये जानने के लिए हमारी आज की किस्त मुलाहिजा कीजिए, मगर बकिया कहानी सुनने से पहले वीडियो को लाइक करें, अनमोल मोती चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर भी क्लिक कीजिए। शुक्रिया। तो आइए आज की कहानी की तरफ चलते हैं। सनिया, उठो, नमाज का वक्त खत्म हो रहा है। वो अभी अभी फजर की नमाज पढ़कर आया था और उसे बददस्तूर सोता देखकर जगाने की कोशिश करने लगा, जबकि वो इस पर एक सरसरी नजर डालकर दूसरी जानिब करवट लेकर दोबारा सो गई। तो वो इसके सरहाने बैठकर धीरे धीरे इसके बालों में उंगलियां फेरते हुए बोला, उठ जाओ सनिया, ये वक्त एक बार हाथ से चला गया तो कभी वापस नहीं आएगा। वो इसके यूं जगाने पर फौरन आंखें खोलकर मुस्कुरा कर देखने लगी। चलो जल्दी उठो, शाबाश, देर हो रही है। वो बेड पर से उठते हुए बोला तो इसने यकदम उसका हाथ पकड़ लिया। तो वो सवालिया नजरों से उसकी जानिब देखने लगा। तुम मुझे रोज इसी तरह जगाओगे ना अमान? उसने एक आस से पूछा। तो वो हल्का सा मुस्कुरा दिया, फिर असबात में सर हिलाकर उसके हाथ पर अपना हाथ रख दिया। जल्दी से नमाज पढ़ो, फिर तुम्हारे लिए एक सरप्राइज है मेरे पास। वो फौरन बिस्तर से निकल आई और वुजू के लिए वॉशरूम की तरफ बढ़ गई। एक बड़ी सी सफ़ेद शॉल को अपने चारों तरफ लपेटते हुए वो जाए नमाज पर खड़ी थी, जबकि वो बेड पर लेटा उसके सभी चेहरे को अपनी पूरी महवियत से देख रहा था। सफ़ेद शॉल के हाले में इसका मासूम सा रूप मजीद दमक रहा था। कितनी अच्छी लग रही थी वो यूं महव से अंदाज में नमाज पढ़ती हुई। वो मजीद उसकी तरफ ना देख सका और मुंह दूसरी तरफ कर लिया। या अल्लाह, सनिया की हर नमाज और हर दुआ कबूल करना। उसने दिल ही दिल में उसके लिए दुआ की। अब बताओ मेरे लिए क्या सरप्राइज था? थोड़ी देर बाद वो नमाज से फारिग होकर उसके पास बेड पर ही बैठे हुए बोली। तो इसने सुर्ख गुलाबों का एक छोटा सा खूबसूरत बुके उसकी तरफ बढ़ा दिया और बोला, हैप्पी बर्थडे। वो शदीद हैरानी के आलम में पहले बुके और फिर उसे देख रही थी, जो इंतहाई मोहब्बत से यक तक उसे देखने में मसरूफ था। उसे तो याद ही नहीं था कि आज उसका बर्थडे है, और ना ही उसने कभी अमान को अपनी डेट ऑफ बर्थ बताई थी। थैंक यू अमान, उसने मध्यम सी आवाज में कहा। उसके लिए दिन कितना अहम था, उसका अंदाजा उसे अमान के इस तरह विश करने पर हुआ था, जब ही उसकी आंखें भीग रही थीं। ओह सनिया, रोना नहीं, गिफ्ट मैं शाम को दूंगा तुम्हें यार। वो उसकी आंखों में आंसू देखकर शुगुफ्तगी से बोला और उसे अपने करीब कर लिया, जबकि उसकी बात पर इसके लबों पर मुस्कुराहट आकर ठहर गई थी। सनिया, आज तुमने शुक्राने के नवाफिल अदा जरूर करने हैं, उसने कहा। वो किस लिए? उसने हैरत से उसकी तरफ देखकर पूछा। अल्लाह का शुक्र अदा करना कि तुम्हारी जिंदगी का ये साल भी खैरियत से गुजर गया, वो रसान से बोला, जबकि वो नासमझी के आलम में उसे देखती रही। उसका तो हर साल ही खैरियत से गुजरता था, तो ये साल भी तो खैरियत से गुजरना था, उसने ताज्जुब से पूछा। थोड़ी देर बाद वो उठा और ऑफिस की तैयारी करने लगा, जबकि वो भी उसके लिए नाश्ता बनाकर ऑफिस जाने के लिए खुद भी तैयार होने लगी। वो कभी कभार शाम को अमान से पहले ही ऑफिस से आ जाया करती थी और उसकी सबसे पहली कोशिश यही होती थी कि वो अमान के आने से पहले पहले खाना तैयार कर ले। आज भी इसका बेहद दिल चाह रहा था कि वो जल्दी घर पहुंचकर अमान के लिए कुछ स्पेशल खाना बनाए। मामा, मैं घर जाऊं? वो शाम 5 बजे नहायत उजलत से पर्स संभालती उनके ऑफिस में दाखिल होते हुए बोली, नहीं सनिया, अभी तो बहुत काम है ऑफिस में, ये फाइल मुकम्मल नहीं हुई। तुम जरा इसे चेक करके मुझे बताओ कि अगले प्रोजेक्ट पर कैसे काम शुरू करना है। वो एक फाइल उनकी तरफ बढ़ाते हुए मसरूफ से अंदाज में बोली, तो उसने नाचारा वो फाइल थाम ली। मामा, मैं ये फाइल घर जाकर स्टडी कर लूं और आपको कल इसके बारे में मैं रिपोर्ट दे दूंगी, उसने इनके बिगड़ते मूड को पेश नजर इल्तिजाइया अंदाज में कहा। मगर इसका वो जवाब सुनकर गुस्से से उसे घूरने लगी। तुम्हें मालूम है ना, मुझे आज का काम कल पर डालने की आदत नहीं है। वो इनकी नजरों से हरासा होकर फाइल को मजबूती से थामकर बाहर निकल गई। जिस वक्त वो इस फाइल को मुकम्मल करके ऑफिस से निकली, उस वक्त रात के 10 बजे थे। उसकी आंखें बेइख्तियार भीग रही थीं। पता नहीं क्यों इसका दिल बहुत बोझल बोझल सा हो रहा था। वो गैर इरादी तौर पर सारा दिन मामा की तरफ से इन अल्फाज की मुंतजिर थी, जो इसने आज सबसे पहले अमान के मुंह से सुने थे। अमान का ख्याल आते ही वो एक बार फिर तासुफ में घिर गई थी। उसने रेस्ट वॉच पर एक नजर डाली और 10:30 बज रहे थे। अमान घर पहुंच गया होगा।
اس نے ڈرائیونگ فاسٹ کر دی تھی۔ فلیٹ کے دروازہ تک پہنچتے پہنچتے کتنے خیال اس کو ستا رہے تھے۔ آج وہ امان کے لیے چاہنے کے باوجود کھانا تیار نہیں کر سکی تھی۔ ایک بار پھر اس کی آنکھوں میں ڈھیر سارا پانی جمع ہو گیا تھا۔ اس نے افسوس سے ڈور بیل پر ہاتھ رکھنا چاہا، مگر دروازہ کھلا دیکھ کر وہ فوراً اندر داخل ہو گئی اور سیدھی اپنے بیڈ روم کی جانب بڑھ گئی۔ مگر امان کو وہاں نہ پا کر وہ یکدم پریشان ہو کر اٹھی۔ امان، اسے ڈھونڈتے ہوئے وہ گھبراہٹ کے عالم میں لاؤنج میں چلی آئی۔ ادھر ہوں سنیا، ڈرائنگ روم سے آتی اس کی نرم آواز پر اس کے اوسان بحال ہو گئے اور وہ فوراً ڈائننگ روم کی طرف بڑھ گئی۔ کہو کیا بات ہے، کیوں پریشان ہو؟ وہ اس پر ایک سرسری نظر ڈال کر بولا اور پھر اپنے کام میں مصروف ہو گیا۔ اسے دیکھ کر اس نے اطمینان کا سانس بھرا اور سہولت سے چلتے اس کے ہاتھوں کو دیکھنے لگی۔ وہ ڈائننگ ٹیبل پر کھانا لگا رہا تھا۔ وہ حیران سی نظروں سے ڈائننگ ٹیبل پر سجی مختلف ڈشز کو اور پھر اسی حیرانی سے اسے دیکھ رہی تھی جو نہایت تیزی سے ہر چیز بڑے کرینے سے سیٹ کر رہا تھا۔ کھڑی کیوں ہو؟ آؤ یہاں بیٹھو۔ وہ اسے مسلسل کھڑا دیکھ کر ایک چیئر کی طرف اشارہ کر کے بولا تو وہ خالی ذہن کے ساتھ اسی چیئر پر ٹک گئی۔ ٹیبل پر چائنیز رائس، چکن مینچورین اور فروٹ سیلڈ کے علاوہ بالکل درمیان میں ایک شیشے کی پلیٹ پر ایک عدد چاکلیٹ پیسٹری پر ننھی سی جلتی موم بتی کو دیکھ کر بے ساختہ اس کی آنکھیں بھر آئیں۔ او ہاں سنیا، رونا نہیں ہے۔ بائی گاڈ، یہ سب میں نے تمہارے لیے ہی بنایا ہے۔ بہت بھوک لگی ہے کیا؟ اسے یوں یک تک ڈائننگ ٹیبل کی طرف دیکھتے ہوئے اس نے مسکرا کر رازداری سے پوچھا تو یکدم اس کی ہنسی چھوٹ گئی۔ اسے ہنستا دیکھ کر وہ بھی کھل کر ہنس دیا۔ چلو سب سے پہلے میں منی کیک کاٹوں، پھر جلدی سے کھانا کھاتے ہیں، بہت بھوک لگی ہے۔ اس نے کیک نائف اس کی طرف بڑھاتے ہوئے کہا تو اس نے فوراً پیسٹری کو درمیان سے کاٹ دیا۔ تم پوچھو گی نہیں کہ میں کیک کی بجائے یہ ایک پیسٹری کیوں لایا ہوں؟ وہ اس کا چھوٹا سا ٹکڑا منہ میں ڈالتے ہوئے خوشگوار موڈ میں بولا۔ کیوں؟ اس نے پوچھا۔ کیونکہ میں اکثر سوچتا تھا کہ لوگ کس قدر بیوقوف ہوتے ہیں جو 2-3 افراد میں بھی پورا کیک لے کر چل پڑتے ہیں، حالانکہ وہ محض ایک پیس ہی کھا پاتے ہیں۔ تو میں نے سوچ لیا تھا کہ اگر میں نے کبھی اپنی بیوی کی سالگرہ کا انتظام کیا تو صرف ایک عدد پیسٹری سے ہی کام چلا لوں گا۔ صحیح سوچا نا میں نے؟ وہ اس کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لیتے ہوئے شرارت سے بولا تو وہ سراہنے والے انداز میں مسکراہٹ دبائے اسبات میں سر ہلا گئی۔ تم ہنسنا چاہتی ہو تو کھل کر ہنسو نا جانے امان، اس نے محبت سے اس کی طرف دیکھ کر کہا تو وہ اس کی طرف اس طرح کہنے پر بے ساختہ ہنس پڑی۔ یہ لو، اس نے ایک ریپر میں لپٹا گفٹ پیک اس کی طرف بڑھایا تو یکدم اس کی ہنسی رک گئی۔ امان، مجھے صرف تمہاری محبت چاہیے۔ یہ میری محبت کا ایک چھوٹا سا اظہار ہے سنیا، اور اظہار صرف لفظوں میں ڈال کر ہی تو ظاہر نہیں کیا جا سکتا نا۔ مجھے بہت اچھا لگے گا اگر تم اس گفٹ کو محبت سے ہی استعمال کرو۔ وہ آفس میں جس قدر اپسیٹ تھی، گھر پہنچ کر اسے امان کی اتنی محبت پر بے ساختہ پیار آ رہا تھا۔ اس نے خاموشی سے وہ گفٹ تھام لیا اور پھر آہستگی سے اسے کھول کر دیکھنے لگی۔ اس میں نازک سے ڈائمنڈ ایئر رنگز جگمگا رہے تھے۔ تبھی امان نے ایک ایک کر کے اس کے کانوں میں پہنا دیے، جبکہ اس کی خوشی کا کوئی ٹھکانہ ہی نہیں تھا۔ چلو اب جلدی سے کھانا شروع کرو، مجھے بہت بھوک لگی ہے، وہ رائس اپنی پلیٹ میں ڈالتے ہوئے بولا۔ امان، آج میں خود یہ سب تمہارے لیے بنانا چاہتی تھی، لیکن وہ کھانے کی طرف اشارہ کر کے بولی۔ کوئی بات نہیں، میں بھی تو یہی چاہتا تھا کہ آج میں خود تمہارے لیے سب بناؤں۔ وہ دھیرے سے اس کے ہاتھ پر اپنا ہاتھ رکھ کر بولا۔ وہ یکدم خاموش ہو گئی۔ تم نے شکرانے کے نفل ادا کیے؟ کھانا شروع کرتے ہوئے اس نے اچانک پوچھا تو وہ گھبرا کر اسے دیکھنے لگی۔ نہیں، اس نے پریشانی سے اس کو جواب دیا۔ کیوں؟ اس نے عام سے لہجے میں پوچھا۔ وہ میں بھول گئی تھی۔ ٹھیک ہے، کھانا کھانے کے بعد پڑھ لینا، اس نے نرمی سے کہا تو اس نے فوراً اپنی رکی سانس بحال کی اور کھانا شروع کر دیا۔ ہم تمہارا احسان کبھی نہیں بھولیں گے بیٹا، اللہ تمہیں اس کا اجر دے گا، اللہ تمہیں دونوں جہانوں کی خوشیاں دے بیٹا۔ وہ روتے ہوئے مسلسل اسے دعائیں دیے جا رہی تھیں۔ آنٹی پلیز پلیز ایسا مت کہیں، میں آپ کا بیٹا ہوں نا، پھر احسان کیا؟ بس آپ میرے لیے دعا کیا کریں اور مجھے کچھ نہیں چاہیے، وہ انکساری سے بولا۔ امان بھائی، آپ پاکستان ہم سے ملنے تو آئیں گے نا؟ اینا نے ازردگی سے پوچھا۔ ضرور آؤں گا اینا، وہ مسکرا کر بولا۔ اگر تم نہ ہوتے بیٹا تو پتہ نہیں ہم کب تک اس انجانی جگہ پر بھٹکتے رہتے۔ دادا ابو کمرے میں داخل ہوتے ہوئے تشکرانہ انداز میں بولے۔
अंकल प्लीज आप तो ऐसी बात मत कीजिए, मैंने तो बस एक छोटी सी कोशिश की थी कि आप लोगों को आपके मुल्क भिजवा दूं, और बाकी सब तो अल्लाह की मर्जी के मुताबिक होता चला गया था। इसने आजिज़ी से कहा, बहरहाल कल आप सबकी फ्लाइट है और मैं आप लोगों से कल मिलने नहीं आ सकता, इसीलिए आज मिलने चला आया। क्यों अमान भाई, आप कल क्यों नहीं आएंगे? ऐना ने शिकायती अंदाज में कहा। कल मेरी एक बहुत इम्पोर्टेंट मीटिंग है ऐना, वरना मैं कल जरूर आता, उसने वजह बताई। ओके आंटी, अंकल अब मैं चलता हूँ, मुझे देर हो रही है। वो चाय का खाली कप मेज पर रखकर उठते हुए बोला तो वो सब भी उठ खड़े हुए। अल्लाह तुम्हें हमेशा खुश रखे बेटा, आंटी उसकी पेशानी चूमते हुए मोहब्बत से बोली। बस मुझे आप लोगों की दुआओं की ही जरूरत है आंटी, वो मतानत से गोया हुआ। तभी अंकल आगे बढ़े और उसकी तरफ वही पुरनूर मकाम खाना काबा की तस्वीर जो एक नफीस फ्रेम में मुक़य्यद थी बढ़ा दी, जिसे देखकर बेसाख्ता उसकी आंखें जगमगा उठी। उसने एक लम्हा जाया किए बगैर उसे अकीदत से थाम लिया। ये तुम्हारे लिए मेरी तरफ से तोहफा है बेटा, अल्लाह तुम्हारा हमेशा निगहबान रहे। दादा अब्बू ने कहा। शुक्रिया अंकल, मैं बता नहीं सकता कि मैं किस कदर खुश हूँ। उसके चेहरे से झलकती अकीदत का अंदाजा उन्हें बखूबी हो रहा था। थोड़ी देर बाद वो इन सब से अलविदाई कलमात अदा करता हुआ घर से बाहर निकल आया। आज इसका दिल अजीब सी महरूमी का शिकार हो रहा था। उसे लग रहा था कि वो आज ऐसे लोगों से दूर हो रहा था कि जिन्हें अल्लाह ताला ने खास उसी के लिए इस जगह भेजा था, जिनके पास आकर उसे नेकी का एहसास होता था और यही महसूस होता था कि नेक लोग दुनिया में होते जरूर हैं, मगर वो सबको ही नहीं मिलते। जब तक इसकी रजामंदी नहीं होती, कोई किसी से नेक हदायत नहीं ले सकता। वो जिसे चाहे और जिसके जरिए चाहे अपना बना लेता है। तभी उसका बिल्कुल अचानक दिल चाहा कि वो शाइस्ता आंटी के घर उसी नेक और पुरमुशफ़्फ़क़ खातून से मिले, जिनके चेहरे पर उसने दुख के गहरे समंदर को साकी देखा था। उनकी आंखें पुरनूर थीं, मगर उसके बावजूद उसे लगा था कि वो बिल्कुल वीरान वीरान सी थीं। किसी की मोहब्बत से महरूमी और उसका गहरा दुख उनके चेहरे पर रकम था। उसने गाड़ी का रुख शाइस्ता आंटी के घर की जानिब मोड़ दिया। जिस वक्त वो उनके घर पर पहुंचा, उस वक्त शाम के 5 बजे थे। हल्का सा अंधेरा चारों तरफ फैला हुआ था। घर में मुकम्मल सन्नाटा था। वो छोटे छोटे कदम उठाता हुआ उनके कमरे की जानिब बढ़ गया। दरवाजा आध खुला था। उसने हल्का सा पुश किया तो दरवाजा खुलता चला गया। वो सामने ही जमीन पर जाए नमाज बिछाए कुरान शरीफ पढ़ने में मसरूफ थीं। हल्की सी आहट पर उन्होंने दरवाजे की जानिब देखा, जहां वो इजाजत तलब नजरों से उन्हें ही देख रहा था। वो इसे यूं अचानक अपने कमरे में देखकर हैरान सी हो गई थीं। उन्होंने सर के इशारे से उसे अपने पास आने को कहा और फिर कुरान शरीफ बंद करके बुक शेल्फ पर रख दिया। अस्सलामु अलैकुम आंटी। उसके मुंह से लफ्ज अस्सलामु अलैकुम सुनकर इनके चेहरे पर रौनक बिखर गई थी। वालेकुम अस्सलाम बेटा, कैसे हो? उन्होंने मोहब्बत से उसकी पेशानी को चूमते हुए कहा। मैं ठीक हूँ, आप कैसी हैं? अल्लाह का शुक्र है बेटा, लेकिन तुम मुझे आंटी मत कहो। सनिया मुझे ग्रैंड माँ कहती है, मगर मेरा दिल चाहता है कि वो मुझे नानी अम्मा कहे। लेकिन शाइस्ता, वो बात करते करते अचानक रुक गई और फिर दोबारा गोया हुई। सनिया कैसी है बेटा? वो ठीक है आंटी, उसने जवाब दिया। अमान, तुम सनिया का ख्याल रखना। वो इल्तिजाइया अंदाज में गोया हुई। आप मुझे बार बार उसका ख्याल रखने को क्यों कहती हैं? वो ताज्जुब से उन्हें देखते हुए बोला। क्या आपको नहीं लगता कि मैं उसका ख्याल रखता हूँगा? ऐसी बात नहीं है बेटा, मेरा दिल कहता है कि तुम उससे बहुत मोहब्बत करते हो। सनिया वो बहुत नासमझ है। वो खुदा में और अल्लाह में फ़र्क नहीं जानती बेटा। बस तुम हो जो उसे ये फ़र्क बता सकते हो, क्योंकि तुम वाकई जानते हो कि अल्लाह कौन है। वो बड़े गौर से उनकी बातें सुन रहा था। वो बहुत परहेजगार हैं, इबादत गुजार हैं, तो वो सनिया को इन सब चीज़ों के बारे में आगाह क्यों नहीं कर सकी अब तक? उसका जहन इस सवाल पर आकर मुंतशिर हो रहा था, मगर वो चाहने के बावजूद भी इनसे इंतहाई ज़ाती नौयत का ये सवाल ना पूछ सका। आप शाइस्ता आंटी की मदर हैं? लेकिन मैंने आपको कभी इस कमरे से बाहर, हत्ता कि अपनी शादी पर भी नहीं देखा था, और सनिया ने भी आपके बारे में कुछ खास नहीं बताया। वो परेशान से लहजे में बोल रहा था। लेकिन मुझे पता नहीं क्यों आप में बहुत दिलचस्पी महसूस होती है। आप बहुत अच्छी हैं ग्रैंड माँ, और शायद बिल्कुल वैसी हैं जैसी मैं अपनी मामा को देखना चाहता हूँ। वो उनके नखीफ हाथों को अपने हाथों में लेकर बोला तो उनकी आंखें छलक पड़ीं। तुम्हें देखकर औलाद की मोहब्बत एक बार फिर मेरे सीने में हमक पड़ी है।
وہ ایک ہاتھ کی مدد سے اپنے چہرے پر پھیلتے آنسوؤں کو صاف کرتے ہوئے بولی، تم مجھ سے ملنے آتے رہا کرو بیٹا، میرا بہت دل کرتا ہے بیٹا کہ کسی اپنے سے ڈھیر ساری باتیں کرنے کو۔ وہ مزید بولی، میرا بھی بہت دل چاہتا ہے گرینڈ ماں، جبھی تو آج یوں اچانک آپ سے ملنے چلا آیا ہوں۔ وہ مسکرا کر بولا، اچھا گرینڈ ماں، ابھی جو آپ پڑھ رہی تھی وہ قرآن شریف ہے نا؟ اس نے ایک نظر بک شیلف پر رکھے قرآن شریف کی طرف دیکھ کر کہا، تو انہوں نے اسبات میں سر ہلا دیا۔ آپ مجھے یہ پڑھنا سکھائیں گی نا؟ اس کے لہجے میں واضح لگن موجود تھی۔ کیوں نہیں بیٹا، میں تمہیں قرآن شریف پڑھنا ضرور سکھاؤں گی، بلکہ تمہیں پڑھا کر میں اپنی زندگی کی یہ بڑی خواہش پوری ضرور کروں گی جو میں آج تک نہیں کر سکی تھی۔ ان کے چہرے پر اچانک ایک تاریک سا سایہ آ کر گزر گیا تھا۔ اوکے گرینڈ ماں، اب میں چلتا ہوں۔ وہ تھوڑی دیر بعد اٹھتے ہوئے بولا، ارے میں بھی تو باتوں میں گم ہو گئی تھی، تم سے چائے کافی کا تو پوچھا ہی نہیں۔ وہ شرمندہ سی ہو رہی تھیں۔ یہ کیسے باتیں کر رہی ہیں آپ گرینڈ ماں؟ مجھے ضرورت ہوتی تو میں سب سے پہلے آپ کو چائے بنانے کا ہی کہتا، اس نے اپنائیت سے کہا تو وہ اس کی محبت پر فریفتہ ہو گئی۔ جیتے رہو بیٹا۔ جی کیا کہا آپ نے؟ وہ بے خیالی میں اردو میں کہے گئے ان کے الفاظ کے مفہوم کو سمجھ نہیں پایا تھا، جبکہ اس طرح پوچھنے پر وہ مسکرا کر اسے دیکھنے لگی تو وہ بھی دھیرے سے ہنس کر بولا، میں جانتا ہوں کہ آپ نے مجھے دعا ہی دی ہوگی۔ اس کی بات پر انہوں نے مسکرا کر اسبات میں سر ہلا دیا۔ ویسے میں آپ سے اردو زبان بھی ضرور سیکھوں گا۔ وہ دروازے کی طرف بڑھتے ہوئے خوشگواری سے بولا، ضرور بیٹا، میں تمہیں ضرور سکھاؤں گی۔ انہوں نے محبت سے کہا، اوکے گرینڈ ماں، اللہ حافظ۔ اللہ حافظ بیٹا۔ جس وقت وہ ان کے گھر سے باہر نکلا شام کے 7 بجے تھے۔ آج کا دن کیسے اتنی جلدی گزرا اسے پتہ ہی نہیں چلا۔ بہرحال جہاں آج وہ کچھ ملول سا تھا وہیں گرینڈ ماں سے مل کر خوش بھی تھا۔ ارے تم لوگ اچانک یہاں؟ ڈور بیل کی آواز پر دروازہ کھلتے ہی ان سب کو اپنے سامنے پا کر وہ حیرت کے ساتھ خوشگواری سے گویا ہوئی اور باری باری ان سب سے گلے ملنے لگی۔ ہمیں تو تمہاری یاد آ ہی گئی سنیا، لیکن لگتا ہے کہ تم نے ایک شخص کے ساتھ وفا کر کے باقی سب کے ساتھ بے وفائی کر ڈالی ہے، مدھو نے معنی خیز انداز میں کہا، جبکہ وہ اس کا مطلب سمجھ کر کھل کر ہنس پڑی اور بولی، ہاں بالکل، اور اس شخص کے ساتھ وفا کر کے اتنی زیادہ بے وفائیاں کرنے کا کوئی افسوس بھی نہیں ہے۔ مجھے شروع سے ہی ایسا لگتا تھا کہ تم جس کسی کی بھی ہوگی تو صرف اسی کی ہو کر رہ جاؤ گی۔ کیتھرین مزے سے صوفے پر بیٹھتے ہوئے بولی، ویسے ایک بات بتاؤ، تم لوگوں کو میری زیادہ یاد آ رہی تھی یا امان کی؟ وہ مصنوعی غصے سے بولی تو وہ یکدم کھلکھلا کر ہنس پڑی۔ تم سناؤ کیٹی، تمہارے نئے بوائے فرینڈ کا کیا حال ہے؟ وہ صوفے پر ہی کیٹی کے قریب بیٹھتے ہوئے بولی۔ چھوڑو یار، وہ بھی میرے قابل نہیں تھا، کیٹی نے انتہائی بیزاری کے عالم میں کہا، تو وہ بھی اس کی رونی صورت دیکھ کر بے ساختہ ہنس پڑی۔ ایسا کرو کیٹی، تم شادی کر لو، یہ بوائے فرینڈ کی پریشانی سے چھٹکارا تو مل جائے گا نا۔ اس نے پرخلوص مشورہ دیا تو وہ لاپرواہی سے شانے اچکا کر رہ گئی۔ خیر چھوڑو بھائی اس بات کو، مدھو نے بھی گفتگو میں حصہ لیتے ہوئے کہا۔ سنیا، جلدی سے ہمارے لیے کھانے پینے کا انتظام کرو، اوکے؟ آج ہم تمہارے گھر پر ہی کھانا کھائیں گے۔ اور یہ تھی ہماری آج کی کہانی۔ امید ہے آپ کو پسند آئی ہوگی۔ بقیہ کہانی سننے کے لیے انمول موتی چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔